अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो पेश खबरन हुंद तफसील बंगर महल हजन बंडपुरिस मज तमि सात दुई छतई फैलियमज येले अख नौजवान गरक्याब सपुद वन बंगर महल हजन बंडपुर रोजन वोल नौजवान आशक अहमद डार आज सुबह दरियाई जहलमस मज गरक्याब सपुदमुत यथ दौरान पुलिस सिविल इंतजामिया तो मुकामी लूको तरफ बचाव कार्रवाई शुरू करना आई नौजवान सज बाजेबी हवाले ये कार्रवाई जारी तत यह खबर फहलन सती इलाकस मज लूक दम फट सपदमित रामबन किस करोल पुलस नजदीक आज तमि सात अख शख्स जांबाग तो कई लापता सपदमित ये सड़क हादसे पेश आव वन श्रीनगर पे उत्तर प्रदेश गसन वाजने अकिस इनोवा गाड़ी रामबनस मज तमि सात हादसे पेश आमुत ये गाड़ी ड्राइवर सद काबू नबर सपदित दरियाई चिनाबस मज लाइन आई यदवे NDRF इंतजामिया तो मुकामी लूको तरफ बचाव कार्रवाई शुरू करना आई ताहम आखिरी इतला वातनस ताम अकिस शख्स सज लाश तो मजीद जख्मी हालतस मज बाजियाब करना आमत ये जन मजीद 6 नफरन हुंद तलाश जारी ओस। आज सुबह मॉर्निंग में यहाँ पर डुगी पुली की जगह जसपाल ब्रिज के सामने एक अनफॉर्चुनेट एक्सीडेंट हुआ है इनोवा का, जिसमें 9 पैसेंजर्स ट्रैवल कर रहे थे फ्रॉम श्रीनगर टुवर्ड्स जम्मू और इट रोल डाउन इनटू रिवर चिनाब। लकीली 3 को रेस्क्यू कर लिया गया, जिसमें से एक बिकॉज ऑफ हिज इंजरीज उसकी डेथ हो गई, 2 जो हैं वो इस वक्त डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में एडमिटेड है, रिकवर कर रहे हैं, लेकिन 6 पर्सनस अभी मिसिंग हैं और उनके ढूंढने के लिए रेस्क्यू ऑपरेशन जो है वो अभी जारी है। तो इस हवाले से हमने आर्मी की मदद से एक डीप डाइवर्ट टीम भी यहाँ पर लाई है, जो इस वक्त मिसिंग पर्सनस को रेस्क्यू करने की कोशिश कर रहे हैं। अभी हमें कुछ इनोवा गाड़ी के कुछ पार्ट्स मिले हैं, एक बैग भी रिकवर हुआ है और हमें उम्मीद है कि ये जो मिसिंग पर्सनस हैं और जो गाड़ी है वो हम जल्दी रिट्रीव कर पाएंगे। कोरोना कर्फ्यू नाफिज करने पत्त ये मरकजी सरकार तरफ 2 रेतन बापत लुकन मुफ्त राशन फराहम करने ऐलान करना आव तो जम्मू कश्मीर मज इंतजामिया तरफ लुकन मुफ्त राशन फराहम करने हवाले कदम तुलना आए तत राशन फराहम करने हवाले कईयों इलाकों पे सारफो तरफ शिकायत बावान वन आमुत ये अक तरफ मौजूद सूरत हाल नजर तल थवित एहतियात वर्तन अपील कर तत नेट कर लूकन राशन फराहम कर यम किन आम लूकन मज तशवीश पैद सपदमुत ये जन मुख्तलिफ इलाकों पे लूको तरफ वन आव यदवे सरकार तरफ लूकन मुफ्त राशन फराहम करने ऐलान करना आव ताहम घाट मुंशो तरफ लूकन सईयों रंगो लूक तंग तलब करने APL कैटेगरी हंदो लूको तरफ कईयों इलाकों पे वन आमुत ये राशन फराहम करने हवाले हुक्मनाम जारी करना आव तत वन BPL तो AAY कैटेगरी लूकन मज राशन तकसीम कर ताहम APL कैटेगरी मुफ्त राशन फराहम करने तो अत सारसी खबर पे मजीद तफसीलात तोह ताम वातनस तान तो लूकन हिंस क्या क्या मुश्किलात क्या क्या मामलात अम खतर वनकन खबरनामस मज मौजूद श्रीनगर पे सन साथी इरफान फाजिल ये जन जनूबी कशीर हिंद कोकरनाग अलग पे सन साथी पीर मुजफ्फर हुसैन, शुमाली कशीर हिंद हंदवार इलाक पे शमीम भट्ट तो बडगाम पे मोहम्मद अशरफ डार वनकन बराह रास्त मौजूद तो इन तम लूक यम लूक राशन निवान तो राशन निनस दौरान इन कईयों रंगो मुश्किल वेतरन पेवान तो फिलहाल गो गोड़े श्रीनगर इरफान फाजिल श्रीनगर पे इरफान खबरनामस मज तुद खैर मकदम मुफ्त राशनस हवाले युस जन कोरोना कर्फ्यू नाफिज करने पत्त मरकजी सरकार तरफ ऐलान करना आव कि लूकन हिंद मुश्किलात नजर तल थवित यी 2 रेतन बापत लूकन मुफ्त राशन फराहम करने श्रीनगर के मुख्तलिफ इलाकों पे लूको तरफ शिकायत बावन या वन कि घाट मुंशो तरफ नसा सही तरीकस मज राशन फराहम करने या कैंसो इलाकों पे कैंसो लूको तरफ वन आमुत अगर 3 कैटेगरी यानी APL BPL AAY मुंशो तरफ हसा वन AAY तो BPL यमन मुफ्त राशन यम APL कैटेगरी हिंद यमन मुफ्त राशन क्या तह नश ताज़ा तरीन तफसीलात क्या यम लुकन हिंज शिकायत सही तो अमे हवाले क्या इंतजामिया तरफ इन जिम्मेदारन सत कत करो तिहुंद क्या वन अमे हवाले।
طارق صبی کی اگر یم حالات زمینی سطحس پہ بوزن خاص طور پر اگر کت کرو کہ کورونا وائرس ونکس جنگ چلان ات مزید اگر وچو لکن ستھ مشکلات کھین چین رنگ اگر کت کرو فی الحال یوتام تومل کت کرو یا گاٹ کت پہ استعمال کرنے یت مز رسد کھالنے یا کھنڈ کھالنے یا دیگر خاص طور پر یت ونو کہ چند ہند سامان مگر یت دون رتن درمیان یوتام مرکزی سرکارن تہ اعلان کور کہ تقریباً راشن مفت دن فی الحال اگر وچو کہ 5 کلو حوالہ کہن گاٹن پہ وچو کہ لوگ گسان تو تمن دن مگر ات مزید کی مشکلات ات مزید کی سوال تیتن کھڑا سپدان یعنی خصوصاً اگر وچو بایو میٹرک سسٹم یعنی انگوٹھ یت ونو یہ انگوٹھ لاگن تمہ انگوٹھ دباؤن تمہ پتہ ہیکو تھی پن یہ راشن نت مگر کہن علاقن مز شکایت کہ لوگ مانان یہ انگوٹھ کرن کی اکہ حساب اگر ونکس وچو کہ کرونا وائرس ست کمیونٹی مز پھہل لوگ ونان ساری کہ اس کیا کرو انگوٹھ ہو سکتا ہے کہ آج مشین مز آ وائرس اس ہکو نا پن پان رسکی مز ترٛٲوِتھ کی مگر ام مزید وچ گاٹ یمو یتھے پہ لکن راشن تہ دیت یتھے پہ لکن گھر گھر راشن تہ واتو مگر واریاہ علاقہ بٹمالو رام باغ نٹی پورہ باقی مطلب یا ست اگر شہر خاص کی جان علاقہ لوگ ونکس زیادہ تنگ سپدمت مشکلات مز مبتلا یہد ون کہ یتھ راشن نین تور گھان رسد ہیچ گھان تور مگر تب ون کہ اتھ کرو سا انگوٹھ یعنی سرکارس اگر ہسا راشن مفت دیت مگر یم ونکس لوازمان مشکلات ونکس زمینی سطحس پہ بوزن ونکس پہ سرکارس ہر رنگہ اکس غریب انسان سن مدد کریں بنسبتی یوتن قاعدہ قانون جاری کرنے یا حکم جاری کرنے ات پہ ونکس سرکارس ان چیزن کن خاص خیال تھاؤن کہ اگر ہسا تم غریب بچاؤن یم حساب ونکس وچان ونکس بہت گاٹس نش موجود یا گلشن نگر گاٹ ونان یہ 4 بجے تام آسان یا 4 بجے پتہ بند سپدان یہ کور اس کہین حکمران کام کران گاٹس مز تہد ون تہ لوگ راشن دن یژھان مگر زمینی سطحس مز پریشانی سہ یہ انگوٹھ اگر ہسا یہ انگوٹھ کرن ضروری تیل ہسا جنابی راشن دن وۄنۍ اگر یم لوگ لکن تام پن یہ خدمت انجام دمو مگر تک بوزن کہ تم مانان کہ ونان اس ہسا چھ وۄنۍ تومل تہ بکار کہین اکہ سائڈ اگر سرکار سانہ خاطر ونکس بہبودی سانہ خاطر جان رنگ برونٹ پکنچ کوشش کران مگر دویمہ سطحس پہ کیا یہ انگوٹھ سٲرِتھ یتھ راشن سۭتۍ آمُت جوڑنہٕ امہ مزید ہسا پزِ ساروی کھۄتہٕ بوٚڑ قدم ونکس اقدامات یہ تلن کہ سرکارس پزِ غریبن یتھے پٲٹھی یہ تومل واتناون نہ نسبت ات گژھِ قاعدہ قانون یا رول عرفان راشنس ست اگر کت کرو تو آج مختلف علاقوں پہ یہ خبر تہ عرفان موصول سپدم کہ یہ اکہ طرف لاک ڈاؤن عمل مز ان آو تو مرل وار طریقس پہ دکاندارن کام کرنے باپت ون آو تتہ انتظامیہ طرف نیرخ نام چیک کرنے یم کن کئیہن چیزن مز بازرس اندر درجر لبنہ تو لکن ہند ون کہ اکہ طرف انتظامیہ یم دعوی کہ لوکن گھس راحت واتن دویمہ طرف بازرن مز امہ آئی درجر ونکن کہ لوکن چھ فکرے تران کہ تم کیا کرن انتظامیہ تام پن کت واتنائنا یا موجود صورتحال ست مقابل کرنا امین صاحب اگر کت کرو زمینی سطحس پہ ونکس لگاتار شکایت ہر ایک علاقہ پہ کہ یل تہ بوڑ دہ تمہ وقت پریشانی لکن آسان ریٹ گھان زیادہ ہائی مارکیٹ پرائس زیادہ ہائی گھان نرخ نام طے کر تر پہ کہین پکان امہ باوجود اگر وچو ونکس حالات بنیمت کرونا وائرس من سوری لاک ڈاؤن یا بند کاروبار نوکری کھانا روزگار ام مزید تہ بلیک مارکیٹنگ ونکس عروجس پہ اگر وچو یوتھ تام کھین چین سامان کت کرو یت من سبزی فروٹ یا اگر وچو ماز چکن بازرس مز ات من الگ اخ ریٹ ونکس طے کرنے اس ونکس یعنی من منی حساب کن سرکارن نرخ نام طے کر تم مزید اگر وچو تم تھمت سائڈس بنسبت اگر سوال کرنے کوشش ونکس کران اگر ہسا سرکار دی ہسا کنو تیل تھی ریٹس یل سرکار دان تو کپر کنو ام مزید اگر وچو کہ لگاتار شکایت حکمران تام واتناوان یا ڈپارٹمنٹس تام واتناوان طور صرف یوت بوزن کہ کاروٲیی کران اگر کاروٲیی زمینی سطحس پہ گٔمٕژ یا کران
تیلہِ آسن نہٕ اَمہِ قٕسمٕکۍ مُشکِلات وٕنکیٚسن لُکن کینٛہہ. عرفان صاحب دوبارٕ یِمو تۄہہِ نِش کیازِ تۄہہِ سۭتۍ اگر کانٛہہ نفر آسہِ یِمن سۭتۍ تُہۍ کتھ کرنٲیِو تہٕ کیٛاہ مُشکِلات چھِ تہٕ وٕنکیٚن چھُ اَسہِ سۭتۍ بڈگامہِ پٮ۪ٹھ محمد اشرف ڈار سٲنۍ سٲتھی تہِ آن لایِن اَسہِ موٗجوٗد. محمد اشرف اگر أسۍ ضلعہٕ بڈگامِچ کتھ کرو تہٕ بڈگٲمِس منٛز کیٛاہ صوٗرت حال چھُ یُس یہِ راشنہٕ سوال خاص کر لوٗکن ہُنٛد اکھ خدشہ اکھ چھُ کہِ ییٚتہِ اکہِ طرفہٕ کورونا معاملس حوالہٕ انتظامیہ طرفہٕ بجہِ بجہِ کتھٕ یا احتیاط ورتن باپتھ وننہٕ چھُ یِوان تتہِ چھُ دوٚیمہِ طرفہٕ یُس یہِ نیٹ کٔرِتھ راشن حٲصِل کرُن چھُ امہِ سۭتۍ چھُ سٲرفن منٛز تشویش پٲدٕ سپدمُت تہٕ بڈگٲمۍ ضلعس حوالہٕ کیٛاہ تفصیلات چھِ؟ بڈگام ڈسٹرکٕچ کتھ کرو تو قریباً 4,20,000 فیملی چھِ تِم چاہے تِم AY چھِ یا BPL چھِ یِمن یہِ 5 کِلو توٚمُل دِنہٕ یِوان چھُ. مگر سوال یہِ چھُ کہِ یَتھ وبٲیی بٮ۪مٲرِ منٛز مرکزی سرکارن تُلۍ واریاہ تِم قدم چاہے تِم SOPزن حوالہٕ ٲسۍ یا اتھ بٮ۪مارِ متعلق اَسہِ کیٛاہ چیٖز پَرن تاکہِ چیٖز پیٚن کرٕنۍ تاکہِ ییٚمہِ بٮ۪مارِ نِش روزو أسۍ دوٗر. مگر ییٚلہِ سرکارٕے یِم چیٖز کرِ مطلب یُس یہِ آز کل یہِ فوڈ سپلاے ڈپارٹمنٹ تُہۍ کٔرِو سا گۄڈٕ نیٹ پتہٕ دِمو أسۍ تۄہہِ توٚمُل. مگر سوال چھُ ییٚلہِ یہِ نیٹ کران چھُ کیٛاہ پتہ یِمو منٛز کُس نفر چھُ سُہ یُس توٚمُل نِنہِ آو گاٹس پٮ۪ٹھ کیٛاہ أمِس منٛز چھا تِم یِم کورونا وایرس منٛز تِم سِمٹمز آسان کیٛاہ أمِس منٛز چھا تِم اگر تِم کٲنٛسہِ اِنسانس منٛز آسان کانٛہہ اِنسان چھُ سُہ آسان یُس پازٹِو تہِ چھُ آسان مگر تٔمِس منٛز چھِنہٕ تِم سِمٹمز گژھان ظٲہری طور چھِنہٕ تِم ہٮ۪کان اِنسان وٕچھِتھ کِہیٖنۍ. مگر سُہ اِنسان تہِ چھُ اَتھ گاٹھس پٮ۪ٹھ یِوان سُہ چھُ توٚمُل نِوان پتہٕ مانو أسۍ ہسا چھِ یِمو چھُس تھوٚمُت سینِٹایزر مگر تِتھ کٔنۍ ہسا چھُنہٕ سُہ سینِٹایزر یِوان کرنہٕ کینٛہہ کہِ پتہٕ کرو أسۍ مِشیٖن سینِٹایزر. مگر یہِ چھُ أسۍ ہٮ۪کو یہِ ؤنِتھ کہِ لُکن ہٕنٛز زندگی سۭتۍ چھُ یِوان گِنٛدنہٕ. اگر وٕنکیٚسن پزِ ہا نہٕ یِمن یِم چیٖز کرٕنۍ کینٛہہ مرکزی سرکارس ییٚتہِ مرکزی سرکار ونان چھِ أسۍ ہسا کرو کورونا وایرس خٲطرٕ ہسا چھِ اَسہِ تِم اقدامات تُلٕنۍ ییٚمہِ سۭتۍ أسۍ بچنٕچ کوٗشش کرو. مگر ییٚلہِ سرکار یِتھۍ قدم تُلہِ تہٕ عام لُکن کیٛاہ ونو أسۍ ییٚلہِ سرکار یۄس لاپروٲہی دِیو سا نیٹ کٔرِو سا ییٚمہِ سۭتۍ اکھ یہِ توٚمُل گرٕ نِوان چھِ یہِ فیملی ممبر گرٕ نِوان چھُ اَتہِ گرس منٛز کیٛاہ پاے چھُ یہِ اتھ دوران ما اوس کانٛہہ نفر سُہ پازٹِو ییٚمہِ سۭتۍ یہِ وایرس پھہلیو تہٕ سرکار کیٛاہ چھُ کران واریاہ لُکن ہٕنٛز شِکایت آیہِ اَسہِ تہِ ووٚن واریاہو لُکو کہِ یہِ نسا گوٚژھ نہٕ وٕنکیٚس گژھُن اگر ہسا سرکار وۄنۍ دپان چھُ غریٖبن لُکن ہٕنٛدۍ خٲطرٕ ہسا دِمو أسۍ توٚمُل اگر وۄنۍ تِمن توٚمُل چھُ دیُن مگر بٮ۪مٲرۍ تہِ مہ دِنۍ تیٚلہِ أسۍ کوٗشش تیٚلہِ کیٛاہ فٲیدٕ چھُ لاک ڈاوُنُک. أسۍ اگر ییٖژاہ کوٗشش چھِ کران امہِ وبٲیی بٮ۪مارِ نِش روزو أسۍ دوٗر مگر سرکارٕے ہسا چھِ تِم چیٖز کران ییٚمہِ سۭتۍ کہِ عام انسان تہِ ہیٚکہِ امہِ بٮ۪مارِ سۭتۍ مُبتلا گٔژھِتھ. بڈگامِچ کتھ ییٚلہِ مےٚ تُہۍ بڈگٲم أسۍ کران چھِ کتھ ضلعہٕ سرینگرس کٲفی نزدیٖک چھُ یہِ ضلعہٕ یِوان ماننہٕ مگر سوال یہِ چھُ کہِ 4,20,000 تِم فیملی یِم توٚمُل نِوان چھِ وٕنکیٚسن بڈگٲمِس منٛز وُنہِ چھُ لگ بگ 70-75% لُکو چھُ توٚمُل نِمُت وُنہِ تہِ چھِ کینٛہہ ایریا یِم توٚمُل یِم بٲگراونہٕ چھُ گۄڈنیُک رٮ۪تھ. مگر سوال یہِ چھُ سرکارس تہِ پزِ فِلحال یُس یہِ یِمو ووٚن کہِ نیٹ کٔرِتھ سا دِمو توٚمُل فِلحال پزِ ہا تِمن کیازِ اگر یہِ توٚمُل یُس یِمن دیُن چھُ یِمن AY فیملیز یا BPL فیملی تِمن چھِ پاے کُس نفر چھُ AY کُس چھُ BPL تِمن ہٮ۪کان تِم دِتھ ہُتھے کٔنۍ توٚمُل ہسا ژےٚ ہسا چھِ بٲژ ژور چرِ پٮ۪ٹھ رٹھ سا نِسا ژٕ توٚمُل وۄنۍ کیٛاہ ضروٗری اوس یہِ أمِس نیٹ کرُن گۄڈٕ ہاوُن مِشیٖن نسا ہسا یعنی واریاہ چیٖز چھِ پانہٕ تہِ سرکار کران ییٚمہِ سۭتۍ یہِ بٮ۪مٲرۍ ہیٚکہِ پھٔہلِتھ. بالکل محمد اشرف دوبارٕ یِمو تۄہہِ نِش تِکیازِ کینٛہہ لُکھ تہِ آسن تۄہہِ سۭتۍ یِم براہ راست کتھ کران تہٕ پنٕنۍ مُشکلات ہن جنوٗبی کٔشیٖرِ ہٕنٛدِ کۄکرناگ علاقہٕ پٮ۪ٹھ چھُ پیٖر مُظفر حُسین تہِ اَسہِ سۭتۍ وٕنکیٚن. مُظفر صٲب اگر کتھ کرو یُس وٕنکیٚن یتھ معاملس حوالہٕ أسۍ کتھ چھِ کران سُہ چھُ راشن یُس فری راشن دِنہٕ آو. اگر أسۍ کتھ کرو ڈِجٹل انڈیا برونٛہہ یعنی یُس آز نیٹ چھِ أسۍ کران نیٹ کٔرِتھ راشن حٲصِل کران امہِ برونٛہٕچ اگر أسۍ کتھ کرو تہٕ باضٲبطہٕ پٲٹھۍ اوس اکھ رجسٹر آسان گاٹھ مُنشس نِش سُہ اوس تتھ پٮ۪ٹھ ناو کران رجسٹر کٔمۍ گرن نیوٗ کٔمِس گرس چھُ نِنٕے. مگر وٕنکیٚن یُس صوٗرت حال چھُ لُکن ہُنٛد ونُن چھُ زِ اکہِ طرفہٕ چھُ وننہٕ یِوان احتیاط کٔرِو کورونا وایرس چھُ مۄہلِک بٮ۪مٲرۍ امہِ نِش روٗزِو دوٗر. دوٚیمہِ طرفہٕ یُس یہِ نیٹ کرُن چھُ امہِ سۭتۍ چھُ سٲرفن منٛز خدشہٕ. کۄکرناگٕچ کیٛاہ ذِکِر چھِ یا کۄکرناگٕچ کیٛاہ صوٗرت حال چھِ امہِ حوالہٕ تہٕ لُکن ہُنٛد کیٛاہ چھُ ونُن اتھ نیٹ کرنس حوالہٕ. صٲب تُہُنٛد چھُ خیر مقدم تُہۍ چھِو زانان زِ اکہِ طرفہٕ چھُ وٕنکیٚس کورونا وایرسٕچ مہاماری پوٗرٕ مُلکس سۭتۍ اگر أسۍ یُتھُے جموں کشمیٖرٕچ کتھ کرو پرٛٮ۪تھ طرفہٕ ہاہاکار مگر بالخصوٗص تہٕ بالعموٗم اگر أسۍ کتھ کرو ساحل صٲب وٕنکیٚس علاقے برنٛکٕچ کۄکرناگٕچ سٮ۪ٹھاہ دوٗر سد علاقہٕ چھِ مگر اکھ لمحہ فِکرِیا چھُ زِ سرکارن کوٚر یہِ بایومیٹرک سسٹم ٹھیٖک چھُ بایومیٹرک سسٹم اوس تِتھٮ۪ن حالاتن منٛز ییٚمہِ ساتہٕ سیوٗٹیبل حالات ٲسۍ مگر وٕنکیٚن اکہِ طرفہٕ چھُ داوٕ یِوان کرنہٕ زِ أسۍ پھٕٹراوو یہِ چین یہِ کرو ختم مگر بیٚکہِ طرفہٕ کتہِ چھِ پتہ أمِس سٹور کیٖپرس بہٕ چھُس پانہٕ شُکیر
अमिस कत पता अगर मे ब्रोट नफर आव अम कोर नेट पता ब्या अक तरफ सरकार दपान अत पे करो रोक मगर बे तरफ अकलाम फिक्रिया यह सरकार सोचुन अल्लाह ताला बचन नफर मा कह पॉजिटिव यह चेन बढ़े वह पत तहसल गन कुन खबर मगर यूता तब किस अंदस तम वात दोम कत वो तुम बड़ बेहतरीन कत अगर पत काल कत करो ये पत काल वुचान आम गसान स्टोर गाठन पे तथ रजिस्टर मेंटेन अत नाव यौन पर्न सह तुमल निवन मगर वनकस बहरानी सूरत हाल यथ मज सरकार डिजिटल इंडिया पको ब्रो मगर अगर सर इलाकन कत करो तुम पान वुचन वनकस बिल्कुल मुजफ्फर साहब बे दुबार तह नश शमीम भट हंदवार पे तिज इरफान सोबस सह लूख तम जन पन मामला तुलन तो पन मामला हान मगर अम ब्रो बह गस इरफान सोबस नश शमीम भट हंदवार पे शमीम साहब कत चलान बायोमेट्रिक यानी नेट कर राशन हासिल कर मुख्तलिफ इलाकों पे लुको तरफ शिकायत बावन हंदवारिस मज क्या मामला तो लुकन हुंद क्या वन अमे हवाल मेन तब हंदवार कत करो हंदवार सब जिले कत करो कि कोविड-19 कहर दो खो बढ़ान कि दोन रेत ना तर गरीब लुक ना तर मुफ्त राशन मगर यह बायोमेट्रिक सिस्टम थो कत लगे इंसान पता कुस नफर पॉजिटिव कुछ नेगेटिव तो लुक काफी नालान लुक काफी परेशान तो अम मूजूब लुक वन कि बायोमेट्रिक पे हालात ठीक गसान तम पे अगर करान बायोमेट्रिक यह ठीक मगर वकीलन अगर हंदवार कत करो हंदवारिस मज आय मुफ्त राशन की दिन तो बाकी फार फ्लंग एरियन कत करो यन नौगाम सेक्टर या राजबाग या रमाल लंगेज वन इलाकन मज गरीब लुकन आम राशन दिन कहें लुक परेशान इसका सरी आज मार्केट कोविड-19 कहर दो खो दो बढ़ान लुकन वन जिला इंतजामिया या जम्मू कश्मीर पुलिस या गुलिस्तान न्यूज तरफ वन बार बार लुकन कि एहतियात करो SOPs करो फॉलो मगर यह गाठ मन लुक गसान तुमल आने वन गो करो बायोमेट्रिक्स पे करो यह करो अंगूठ करो वो कत लगे इंसान पता एक तरफ करो यह चेन कोरोना वायरस पॉजिटिव चेन यह करो खत्म मगर मे बसान यह इनिशिएटिव नुक आज यह इनिशिएटिव मान हिसाब यूत मोन वन कि यह गलत कि इन पे हालात ठीक गसान तम पे बायोमेट्रिक चलो शमीम साहब तुम रूजो अस इरफान सोबस नश गो इरफान सोबस सह लूख यहद जन बराह रास्त तिमन क्या सरकारस वन क्या कर तम सरकारस अपील तो बायोमेट्रिक यानी नेट कर राशन हासिल कर अत मुतलिक क्या आम लुकन हुंद वन इरफान साहब खास तौर पर डिपो रन करान या अगर वो जमीनी पे मुश्किल राशनिक परेशानी खास तौर पर इरफान साहब तुहद आडियो तम वातान कह तुम करो आडियो सेट तोतान गो पीर मुजफ्फरस नश पीर मुजफ्फरस सह लूख जन अत मुतलिक वन यचान मुजफ्फर साहब या लकन तजाजुबुक शिकार ओत्र पे हाहाकार मचोमत वैक्सीनेशन गसन या चेन पड़न बिल्कुल लकन से करो कत अस वनकस यम जन सोसाइटी जिम्मेदार नौजवान तुहद रोल करो अदा ब्रदर तुहद खैर मकदम तुम दान अक तरफ वनकस कोविड महामारी परेशान हासिल बे तरफ कोर सरकार इनिशिएटिव बायोमेट्रिक सिस्टम कोर अस वन तो क्या तुहद अत मुतलिक वन और चेन बासान तुम अगर यही हालात रोज यह क्या फटित यह बढ़ जनाब लेफ्टिनेंट गवर्नर सबस गुजारिश कर बायोमेट्रिक सिस्टम यह बंद क्या सोन दो आम इंसान तोमल रटने मे गोत मुंशी पता कि यह नफर यह कुछ मुमकिन मे वायरस इसलिए गुजारिश कर गवर्नर सबस कि यह करू बंद पे बेमार वबा यम पे बायोमेट्रिक कर वनकस सारी बड़ जिम्मेवारी कि लुक बचाव क्योंकि गवर्नर सोबन इंतजामिया DCOM DC सब हिदायत SOP फॉलो करो तमें SOP फॉलो कर तमाम लुकन गुजारिश कर SOP करो फॉलो मगर तम बरक्स गवर्नर सबस इंतजामिया अपील कर अपील मतलब नौजवान तिम अपील कर कि बायोमेट्रिक करो फॉलो तुम बंद बायोमेट्रिक हको पे कर मगर वनकस बिल्कुल बिल्कुल मुजफ्फर साहब जित वन वन कि बायोमेट्रिक करो फिलहाल बंद
ये हालात सुधरन तो दोबार करो शमीम साहब हंदवार पे यमन नश गो यमन सह लूक शमीम साहब क्या यमन लुकन हुंद वन बंद कर चेन फटे ब्रेक गए तम पे अगर बायोमेट्रिक करे तेल ठीक कह लुक वनकन तम सो करो मुदसर साहब तुम नश जानो बायोमेट्रिक सिस्टम कोर गवर्नमेंट कि फ्री राशन दिमो या गवर्नमेंट नश थोम बायोमेट्रिक बगैर राशन दिवान कह अम हवाले क्या वन अगर वन की कत गवर्नमेंट वन कि सोशल डिस्टेंसिंग करो कायम घर नबर बिल्कुल वो नींद कहें यूज ऑफ हैंड सैनिटाइजर करो ताकि अम घर में बेहान अम चैन इस कोरोना वायरस यह गई ब्रेक अगर दोम साइड यही चीज वो गवर्नमेंट वन कि बायोमेट्रिक हसा कर ना से बायोमेट्रिक यमस कह तम हसा मिल राशन तो कहें हाँ अगर वो गवर्नमेंट यह चीज तो मानान कि तम सम गम चीज दूर गाट मुनिश बाकी तुम स्कैनल कर बाकी चीज पे गरीबन तक सुमल वातान कहें मगर दोम चीज वो यही गाट मुनिश बायोमेट्रिक आज कोरोना वायरस पेंडेमिक्स मज यूज कर वो किस लगे इंसान पाई सैनिस गामस कुछ नफर पॉजिटिव कुछ नेगेटिव यु यह चीज कर मे बसान कि यह बन हॉटस्पॉट हर एक एरिया बन हॉटस्पॉट अगर 8 नफर इन्फेक्टेड डेफिनेटली सोरे गाम ग इन्फेक्टेड अम खुद तुमन लुन बेहतर ये खुद तुम तमाम फैलान गामस मज दोम चीज अगर यह गवर्नमेंट यह वन कि पर नफर 5 किलो या बाकी चीज 2 रेतन थोम फिलहाल फ्री तथ एटलीस्ट गवर्नमेंट यह चीज दिमागस मज कि अगर हसा गरीब वनस दपान बिल्कुल तुम नीद नबर कहें गात तुमुल स्टोर तुमुल डेफिनेटली गरीब लूकन कस वह इन एटलीस्ट ब्रोट ओट वसान या खंड आज अगर कत करो बाकी कुन ते एरिया में बिल्कुल ओट खंड नाव कुन जाए या अगर अम ब्रो ईद पे आई वगैरह वाले जो खंड आया तथ अगर वो रेटस में कह फर्क आए इस गवर्नमेंट रेट मुनशो क्या गाट मुनशो क्या रेट दित त्रीम चीज वारियान एरिया मज लबन वारियान एरिया मज लबन कि यह जाए कि सख्त स्ट्रेस थान या कह चीज आज दि 5 किलो हिसाब ये 5 किलो हिसाब से हम 5 किलो तो बराबर दिवान हम 5 किलो 1 किलो आधार कार्ड बिल्कुल शमीम साहब यह वन कि इंतजामिया तरफ 5 किलो कर तत ना जमीनी सतरस पे 5 किलो बराबर फराम कर मोहम्मद अशरफ बडगाम पे इन सह बडगाम नफर जन अत मुतलिक कत कर अशरफ साहब अमीन साहब मे सरफी गाठन पे अमिस करो कत कि वनकस बायोमेट्रिक गवर्नमेंटन कर्मुत ये 5 किलो तम दो अम नश बोजो यह क्या मुतलिक वन जनाब इस वुचान गवर्नमेंट 5 किलो कोर दिमो गरीब तबका चाहे AY या BPL कैटेगरी मगर सवाल यह तक बायोमेट्रिक पे कर तक बदल नेट अत तम दिवान चाहे नजर में क्या अत पे वन वो ठीक कदम के गवर्नमेंट इन राशन से 5 किलो की कोविड की पेंडेमिक की लॉकडाउन की बट SOPs फॉलो करने खुद पन इन इकदाम तुलें जन कि वन सोरे डाटा बेस सारे ये गामस मज गर 3 ये गामस मज गर 10 यमिस अमिस गाट मन सोरे पता यह गर 3 अगर बायोमेट्रिक कर यह मशीन गर गर 3 ताकि अम क्या गई जंबलिंग कहें लुक ग जमा कहें तो सारे खुद बोड़ चीज जन अमूर सार्फिन महकम इन पे हेल्थ डिपार्टमेंट सत कत बात कर कि कतन रेड जोन कतन माइक्रो कंटेनमेंट जोन अत कतन पे दिन तो कित पे दिन टाइमिंग क्या थो तो आज सा दिमो 5 गरन आज सा दिमो 4 गरन आज सा दिमो 10 फैमिलियन युजन यमो ऐलान कोर लुक बहरहाल कशर पे कहावत मुफ्तुक शराब काजू तुमुत यह जन कि मुफ्तुक तोमुल इन हालातन मज ठीक बेहतरीन कदम चलन बिल्कुल अशरफ साहब वक्त कमी किन हेको ज्यादा कत ब्रो पकन कह मगर युद वन ये इंतजामिया ऐलान कोर मगर इंतजामिया पजान क्या संजीद कदम इरफान साहब श्रीनगर पे कह लूक इरफान साहब करो तो इन क्या लूकन हुंद वन अत मुतलिक गरीब तबके सफर कर तम स्टोरन पे तम वन तुम करो बायोमेट्रिक डिवाइस करो यूज हालांकि मतलब वायरस मतलब खास कर श्रीनगर पान रिसेंटली बटमल एरिया मज स्टोर डिवाइस पे
حقیقت کے ساتھ عرفان صاحب وقت کمی کن ہیکو نو لوکن ہز پور کت انتظامیہ تام واتنائت کی مگر قشر خبرنامس مز فی الحال یتھی اس سرینگر پہ عرفان فاضل تہد سٹھا شکریہ کوکرناگ پہ پیر مظفر تہد سٹھا شکریہ یل زن بڈگام پہ محمد اشرف ڈار تہد اشرف صاحب سٹھا شکریہ تو ات ست شمالی ہند ہندوار علاقہ پہ سن ساتھی شمیم بٹ تو تہد سٹھا شکریہ فی الحال قشرس خبرنامس مز یتھی مے دیو اجازت تھی روزو وچان گلستان نیوز تکیاز گلستان نیوز پہ 5 بج 5 کا 5 نشر سپدن وول خصوصی پروگرام تھی روزو وچان مے دیو اجازت خدایس حوالہ.